बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीब फारूक है और आप देख रहे हैं मुनीब फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं रोज़ ही शुक्रिया इसलिए अदा करता हूं कि आपकी इंकरेजमेंट मेरे लिए बहुत ज़रूरी है और आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। जो कमियां हैं मैं कोशिश कर रहा हूं आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें और इम्प्रूव हों। हम इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर भी मैं पूरा ज़ोर दे रहा हूँ और कुछ चीज़ें हम इसके अंदर ऐड भी करते जाएंगे एक स्टेज पर आके इंशाल्लाह। तो आई थिंक कुछ चीज़ें और मज़ीद बेहतर हो जाएंगी, लेकिन आपकी सपोर्ट का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले ज़रा बात हो जाए जी, आज डेवलपमेंट्स हैं बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, लिहाजा आपके सामने वो रखना ज़रूरी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की तोशाखाना केस के अंदर जो समाअत हुई है आज, उस समाअत का अहवाल आपके सामने रखना ज़रूरी है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो गुज़िश्ता रोज़ समाअत हुई और जो चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया उसकी क्या अहमियत है, और ये कि जो नया तनाज़ा चल रहा है कि जो सदर ने लेटर लिखा था चीफ इलेक्शन कमिश्नर को और फिर आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उसका जवाब दिया है, तो मैं आपके सामने ये रखना चाहूँगा कि सच कौन बोल रहा है, यानी दुरुस्त मौक़िफ़। सच तो खैर और बात है, सदर या चीफ इलेक्शन कमिश्नर में से मौक़िफ़ दुरुस्त किसका है। मेरा ये वो जो पॉइंट है मैं आज उसको आपके सामने बड़ी सादा अल्फाज के अंदर आपके सामने रखूँगा ताकि आपको बहसीत पाकिस्तानी इसका इदराक भी हो सके। हमारे वो दोस्त जो इससे कानून से इतना नहीं जानते या कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं रीड कर पाते मसरूफियात की वजह से, मैं चाहता हूँ ज़रा उनको आज इस हवाले से उनके सामने एक क्लियर पिक्चर रखी जाए और फैक्ट्स रखे जाएँ, जो लिखा है कानून में वो रखा जाए, और फिर ओपिनियन जो है मैं उसके ऊपर अपना ज़रूर दूंगा जिससे आपको इख्तिलाफ करने का मुकम्मल हक है। तो सबसे पहले बात हो जाएगी, दोनों ही मामले बहुत अहम हैं, तो ज़रा पहले बात किस पर हो जाए। पहले बात इस पर हो जाए कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर क्या हुआ। देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो हो रहा है उसे जानने से पहले ये ज़हन में रखिए कि माहौल में कशीदगी आपसे ढकी छुपी रही है। खाकसार आपको बताता रहा है। गुज़िश्ता रोज़ जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने जो तोशाखाना फैसले का, ट्रायल कोर्ट का फैसला था तोशाखाना केस का, उसकी धज्जियां उड़ा दी और लिख दिया चीफ जस्टिस साहब ने पूरे अपने ऑर्डर के अंदर कि जी क्या क्या टेक्निकल गलतियां हुई हैं। याद रखिए, मैं आपको हमेशा कहता रहा, इमरान खान के वकला टेक्निकल नुकात पे खेलते रहे, मेरिट तक उन्होंने मामला नहीं जाने दिया। इसी वजह से हुमायूं दिलावर ने, मैंने भी आपको बारहा कहा कि उन्होंने इस फैसले के अंदर जल्दबाजी की है। इसके अंदर कानूनी टेक्निकल सुकम मौजूद है। जो गलती है इमरान खान की वो अपनी जगह है, उसका कोई डिफेंस नहीं पेश किया इमरान खान के वकला ने, ना उस तक बात गई। तो अब मामला कहाँ घूम रहा है? मामला वहाँ घूम रहा है कि एक्चुअली हमने करना क्या है। सो ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। अब ज़रा हम इस बात पर आ जाएं कि हो क्या रहा है। देखिए, हो ये रहा है इस पूरी सूरत हाल के अंदर कि आज इमरान खान साहब के वकला वहाँ गए सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा तौर पर तोशाखाना फैसले के बारे में कह दिया बड़ा गलत है और हम इंतज़ार करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले का, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट फैसला करे तो हम उसके ऊपर फिर जरी बात है उस फैसले के खिलाफ अपील में जाया जा सकता है। जो बंदियाल साहब ने कल किया और जिस पर एतराज़ हर एक को है मुझ समेत, वो ये है कि देखिए, आम तौर पर ये सेटल्ड प्रैक्टिस है कि जब कोई मामला किसी निचली अदालत में हो ना और आप ऊपर ले जाएं उसे और कहीं वो जी मेरी अदालत तब्दील करें, मुझे इंसाफ की तवक्को नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, ऐसे जज साहिबान ना ऐसे फाइल उठा के देखते हैं, अरे अच्छा ये मामला कहाँ पेंडिंग है, ये फलानी हाई कोर्ट में पेंडिंग है नीचे। यार पहले आप उस फोरम पे जाइए, वहाँ से फैसला हक या खिलाफ में जो है आपने ले लीजिए, या जो भी अगर आपने अपील में आना है हमारे पास आइए, हम इंटरफेयर नहीं करेंगे। ये कहा चीफ जस्टिस बंदियाल साहब ने, लेकिन साथ ही उन्होंने ट्रायल कोर्ट के फैसले के अंदर जो प्रॉब्लम्स है वो भी बताने शुरू कर दिए और फिर ऑर्डर में लिखवा दिए। फिर वो इमरान खान साहब के लिए जो उनके जहन दिन में जज्बात हैं उसका इजहार किए बगैर वो नहीं रह सकते। फिर जो कंडक्ट उमर अता बंदियाल साहब का है वो कंडक्ट किसी भी चीफ जस्टिस का नहीं होता या नहीं होना चाहिए। आप बिल्कुल असूली बात करें ना कि अच्छा भाई आप ये हम जरूर सुनेंगे, लेकिन पहले इस्लामाबाद हाईकोर्ट का फैसला लें। आप उसके ऊपर फैसले नहीं जारी करने लग पड़ते। वो इसलिए कि जब आप ये करते हैं तो आप निचली कोर्ट पे, जो कि बेशक इस्लामाबाद हाई कोर्ट है लेकिन वो आपकी सबॉर्डिनेट कोर्ट है, आप उसके ऊपर असरअंदाज होंगे उसके मेरिट्स के ऊपर। उमर अता बंदियाल साहब ने कर दिया। अब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिर समाअत होनी थी, समाअत हुई। उसमें जो इमरान खान साहब के वकला हैं उन्होंने अपनी दलाइल मुकम्मल कर लिए। जो अमजद परवेज साहब हैं जो कि वकील हैं इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने कहा जी कि आपने हमें तैयारी के लिए वक्त कम दिया है, और ये उन्होंने शिकवा भी अदालत से किया। आज जब ये समाअत हो रही थी तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने समाअत मुलतवी कर दी अब कल के लिए। अभी दलाइल मुकम्मल होने हैं इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज साहब के,
اور اگر دیکھا جائے تو یہ سماعت آگے چل سکتی تھی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو ایک تاثر آ گیا تھا کہ سپریم کورٹ کا بڑا دباؤ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ پہ، اس کو زائل کرنے کے لیے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس معاملے کو کل پر ڈالا ہے اور کل تک ملتوی کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے امجد پرویز صاحب کو، جو کہ الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں، کہ آپ اپنا جو دلائل ہیں انہیں مکمل کر لیں جمعے تک، تاکہ اس کے بعد معاملہ آگے چل سکے۔ اب ایک نئی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے، الیکشن کمیشن نے بھی پینترا بدل لیا اور انہوں نے ایک ایگریسو گیئر لگا دیا ہے۔ وہ کیا ہے؟ بتایا یہ جا رہا ہے ہمارے ذرائع سے کہ 2 وکلا، اشتر صاحب جو کہ اٹارنی جنرل پاکستان رہ چکے ہیں، بڑے زبردست پڑھے لکھے وکیل ہیں، مطلب میں انہیں اتھارٹی مانتا ہوں پاکستان کے اگر بڑے وکلا کانسٹیٹیوشن پریکٹس کے اوپر، تو آپ اشتر صاحب کا نام لیں گے۔ عرفان کا اشتر صاحب بڑی سوچی سمجھی اور پڑھی لکھی ان کا ہوتا ہے، بڑے آرٹیکولیٹڈ انسان ہیں۔ ان کے ساتھ کون ہوں گے وہ وکیل؟ عرفان قادر صاحب۔ اب عرفان قادر صاحب از نون فار ہز اگریسو ڈیمینر، وہ بہت اگریسو ہوتے ہیں، مطلب وہ ججز کے سامنے منہ پہ ایسی بات کر جاتے ہیں کہ آپ حیران رہ جائیں گے، مطلب عام کانورسیشنز کے اندر وہ اتنے سخت بات کر جاتے ہیں، اور جج صاحبان بھی ان کے دباؤ میں آ جاتے ہیں۔ کئی جج صاحبان کی تو ان سے تلخ کلامی بھی ہوئی ہے سپریم کورٹ کے لیول کے اوپر۔ افتخار چودھری کے وقت میں جب وہ چیف جسٹس تھے تو یہ عرفان قادر صاحب اس وقت اٹارنی جنرل پاکستان ہوا کرتے تھے، تو بڑی تلخیاں وہاں پر بھی ہوئی۔ تو ان کو الیکشن کمیشن نے بتایا یہ جا رہا ہے کہ اپنے وکلا کے طور پر ٹیم میں شامل کر لیا۔ ظاہری بات ہے یہ بھی وقت مانگیں گے کہ ہمیں وقت دیں۔ اب ہوگا کیا؟ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ یہ فیکٹ ہے کہ اس کیس کو اگر میرٹ پر دیکھا جائے، ٹیکنیکل بنیاد پر دیکھا جائے، تو ٹرائل کورٹ میں غلطیاں ہیں اور ان کی بنا پر پرابلم ہو سکتا ہے، یعنی فیصلہ معطل ہو سکتا ہے، سینٹنس معطل ہو سکتی ہے، بیل بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن ایک اور بات ہے، وہ یہ کہ اگر ویسے بھی دیکھا جائے تو اس کیس کے اندر سزا معطلی اور بیل مل جائے گی، کیونکہ اتنی بڑی سزا نہیں ہے۔ لیکن اس وقت سسٹم کا یہ فیصلہ ہے، یا سسٹم کے اندر جو حالات ہیں وہ یہ کہ عمران خان کو باہر نہیں آنا، انہوں نے جو پرابلمز کریٹ کیے ہیں ان کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑے گا۔ لہٰذا یہ بات کلیئر ہے، یہ بات ہر ایک کو پتہ ہے، اور مجھے عمران خان صاحب کی فی الحال باہر نکلنے کے کوئی چانس نظر نہیں آتے۔ لیکن الیکشن کمیشن نے آج پینترا بدلا ہے، اب وہ یقینی طور پر کل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کہیں گے جی اچھا جی ہمارے ایک وکیل نے بھی بات کی ہے، ابھی ہمارے 2 وکلا نے اور دلائل دینے ہیں، ان کے دلائل مکمل ہوں گے۔ ساتھ ہی آج جو سپریم کورٹ میں آج سارے لگائے بیٹھے تھے کہ جی جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ دے دی گی، اگر عمران خان کے خلاف دیا اور سزا معطل نہ کی تو ہم فوری طور پر سپریم کورٹ جائیں گے اور وہاں سے فیصلہ اپنے حق میں لے لیں گے۔ لیکن آج ایسا نہیں ہوا، اور سپریم کورٹ نے اب یہ کیس جو چل رہا تھا توشہ خانہ والا، اس کے اندر جو معاملہ تھا ان کا، انہوں نے تو کہا ہم انتظار کریں گے۔ ویسے تو وہاں پر چلنا بھی نہیں چاہیے، پینڈنگ بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ معاملہ سب جوڈس ہے بفور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، لیکن انہوں نے وہاں پر اسے پینڈنگ رکھا۔ اب وہ معاملہ اگلے ہفتے پہ ڈال دیا سپریم کورٹ میں چیف جسٹس صاحب نے، اور یہاں ابھی عامر فاروق صاحب نے کل تک ملتوی کیا ہے۔ یہ سارا سیناریو ہے، لیکن اس کے اندر جو چیز ایکسپوز ہو رہی ہے وہ ایک یہ کہ میں نے آپ کو جیسے آپ کے سامنے رکھتا رہا، آپ میرے جتنے ولاگز ہیں عمران خان کی گرفتاری کے بعد سے لے کر گرفتاری جس دن ہوئی، فیصلہ ہمارے سامنے آیا، آپ کو میں نے بارہا کہا اس کیس میں جلد بازی ہوئی ہے، پرابلم ہوئی ہے، اور وہ بھی اس بات پر کہ ٹیکنیکل چیز کہ جی قابل سماعت ہے یا نہیں، فلان ہے یا نہیں، اور چیزیں ان کے اوپر ہوئی ہے۔ میرٹ پر بات نہیں ہوئی ابھی تک، میرٹ پر بات ہو ہی نہیں سکی، یہ ایک پوائنٹ تھا۔ اور اب آپ کو نظر آیا ہوگا کہ جتنا کھل کے عمر عطاب بندیال صاحب پہ اعتراض کیا ہے چیف جسٹس صاحب پہ، آپ کو یاد ہوگا غالباً وہ 15 فروری 2022 تھا، عمران خان جب نکل چکے تھے حکومت سے، انہوں نے کہا جی میں لانگ مارچ لے کے اسلام آباد آ رہا ہوں۔ کلیئر آرڈر سپریم کورٹ کا کہ آپ نے ڈی چوک میں نہیں آنا۔ عمران خان صاحب ڈی چوک میں آ گئے، اور چیف جسٹس صاحب کے پاس جب کنٹیمپٹ گئی تو اور انتظامیہ گئی کہ جناب یہ آ گئے تھے اور یہ سب کچھ ہوا، اتنا پھر ہمیں ظاہری بات ہے ڈی چوک کو سیکیور کرنا تھا، تو چیف جسٹس صاحب فرما رہے ہیں اور ان کو آرڈر ملا نہیں ہوگا۔ ارے بھائی آپ کو، مجھے پتا ہے واٹس ایپ کا زمانہ ہے، 7 پیجز کے 8 پیجز کے آرڈر ہوتے ہیں، تو صرف عمران خان کو ہی نہیں ملا ہوگا۔ یہ انہیں پتا چل گیا کہ ہمیں اسلام آباد آنے کی اجازت مل گئی ہے، لیکن یہ نہیں انہوں نے دیکھا کہ ان کو کہاں آنے کی اجازت ملی تھی اور کہاں آنے کی اجازت نہیں ملی تھی۔ تو جب آپ کے چیف جسٹس صاحب بصد احترام جج کی بجائے کسی ایک شخص کے وکیل کے طور پر ایکٹ کرنا شروع کر دیں سپریم کورٹ میں، تو یہ بڑی بھونڈی بات لگتی ہے، بڑی فضول بات لگتی ہے۔ لہٰذا چیف جسٹس عمر عطاب بندیال صاحب نے بدقسمتی سے، کیونکہ میں ان کے فیصلوں کو دیکھ کے کہتا ہوں ہی ہیز بیکم اے پولیٹیکل جج، وہ ایک سیاسی جج بن چکی ہیں۔ نئی بات نہیں، ہمارے ملک میں سیاسی جج ہوتے ہیں، بٹ
whatever he does, it's unbecoming of a chief justice. आगे जरा चलते हैं जी. लड़ाई जो इलेक्शन कमीशन और सदर के बीच में, मेरे बहुत से दोस्त मुझसे भी आर्ग्यू कर रहे हैं. मैं कल तलत हुसैन साहब के प्रोग्राम पे था समा टीवी पे, मैं खुद भी समा टीवी के बीपर्स के ऊपर ये बात करता रहा. सच को ठीक बात किसकी है? सदर ने कहा कि मेरे पास इख्तियार है आर्टिकल 48(5) के तहत मैंने इलेक्शन की डेट देनी है. चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब मेरे पास तशरीफ लाएं, मैंने उनसे मुशावरत करनी है. चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा नहीं, आपके पास इख्तियार नहीं है, और क्योंकि असेंबली आर्टिकल 58(1) के तहत टूटी है और इलेक्शन एक्ट में तब्दीली हो चुकी है, आपका रोल नहीं है, लिहाजा मैं आपके पास नहीं होऊंगा. अब जी मैं आपके सामने दोनों चीज़ें रख देता हूँ. सबसे पहले तो मैं आपके सामने रखता हूँ जनाब आर्टिकल 58(1). अब इसके अंदर है, ये डील करता है आर्टिकल 58 आइन का डिसोल्यूशन ऑफ द असेंबली. उसकी वर्डिंग आपके स्क्रीन पर आपको नजर भी आ जाएगी, आप इसे पढ़ लीजिए. द प्रेसिडेंट शैल डिसॉल्व द नेशनल असेंबली इफ सो एडवाइज्ड बाय द प्राइम मिनिस्टर एंड द नेशनल असेंबली शैल अनलेस सूनर डिसॉल्व, जो कि इस सूरत में हुई. शहबाज शरीफ साहब ने एडवाइस भेजी थी कि जी 48 घंटे पहले या जितने दिन पहले भी, 4 दिन पहले, 2 दिन पहले डिसॉल्व होनी थी, होगी, इसीलिए 90 रोज का इलेक्शन का टाइम है. यहाँ ये क्लियर लिखा हुआ है कि जनाब ये सदर डिसोल्यूशन जो होगी ये प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस के ऊपर होगी. समझ आ गई बात? और आर्टिकल 58(1) यही बात करता है, और यहाँ पर जो रेफरेंस दिया गया है वो प्राइम मिनिस्टर को दिया गया है और सब कुछ हो गया. अब ये है यानी असेंबली तहलील के हवाले से आइन का आर्टिकल 58, और कहा जाता है इलेक्शन कमीशन कह रहे हैं जी इसके तहत हुई है इसलिए सदर के पास इख्तियार नहीं है. लेकिन अगर आप आइन का आर्टिकल 48 पढ़ें, वो सदर के बारे में है, द प्रेसिडेंट. आप बहुत से मेरे दोस्त आइन खोलें, आर्टिकल 48 निकाल लें आइन का, वो है द प्रेसिडेंट. 58 है डिसोल्यूशन ऑफ द असेंबली. जो प्रेसिडेंट के रिलेटेड आर्टिकल है, उसके पावर से रिलेटेड, उसके कंडक्ट के से रिलेटेड, वो है आर्टिकल 48. ठीक है जी. अब ये पूरा चैप्टर है आइन के अंदर. अब आर्टिकल 48 के अंदर खास तौर पर, ये पूरा चैप्टर है आर्टिकल मतलब 41 से ये शुरू हो जाता है, और ये पूरा सारा चैप्टर ये सिर्फ प्रेसिडेंट के हवाले से है. जो आर्टिकल 48 है इसके अंदर वो बड़ा क्लियर है. वो बताता है कि सदर फंक्शन किस तरह करेगा, उसकी जो काम करने का जो उसका ताकत का सरचश्मा है वो क्या है. तो आर्टिकल 48(1) यानी सब क्लॉज 1 के अंदर लिखा हुआ है, इन द एक्सरसाइज ऑफ हिज फंक्शंस, अपने कामों की एक्सरसाइज के अंदर, फंक्शन के अंदर, द प्रेसिडेंट शैल एक्ट इन अकॉर्डेंस विद द एडवाइस ऑफ द कैबिनेट और द प्राइम मिनिस्टर. यानी कि या काबीना या प्राइम मिनिस्टर उसे जो डायरेक्शन देगी वो उसके तहत काम करेगा. यहां भी यही हुआ. कैबिनेट यानी कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने एडवाइस दी आप असेंबली तहलील कर दें, सदर ने तहलील कर दी. अब इसी के अंदर आर्टिकल 48 के अंदर जो कि बताता है कि प्रेसिडेंट एक्ट करेगा वज़ीर आज़म की एडवाइस पे, जो कि आरिफ अलवी साहब ने की. आप आर्टिकल 48(5) पर आइए और इसकी रीडिंग कीजिए. यहां ये कहते हैं, वेयर द प्रेसिडेंट डिसॉल्व्स द असेंबली नॉटविथस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड इन क्लॉज 1. अब ज़हन में रखिए कि बेशक वो ये कह रहे हैं कि जहां प्रेसिडेंट डिसॉल्व करेगा असेंबली, बावजूद इसके कि जो उसके अंदर मौजूद है इस चीज़ का, यानी कि इस बात के बावजूद कि उसे वो एक्ट करेगा सिर्फ प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस के ऊपर, और उसी की सूरत में वो असेंबली डिसॉल्व कर सकता है, जो कि आर्टिकल 58 में भी लिखा है. तो फिर प्रेसिडेंट शैल अपॉइंट अ डेट not later than 90 days from the date of dissolution for holding of general elections to the assembly, and appoint a caretaker cabinet or as the case may be under 224 or 224A. अब देखिए मेरी बात सुनिए, बड़ा क्लियर है. प्राइम मिनिस्टर ने एडवाइस दी, सदर ने असेंबली तहलील कर दी. आर्टिकल 48(5) ये कहता है कि सदर ने तहलील कर दी, बेशक वज़ीर आज़म की एडवाइस पे की, लेकिन आगे सदर के पास ये इख्तियार है. केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर कैसे आए? प्राइम मिनिस्टर ने अपॉइंट किए आफ्टर कंसल्टेशन विद द लीडर ऑफ द ऑपोजिशन एंड द आउटगोइंग प्राइम मिनिस्टर. शहबाज शरीफ साहब और राजा रियाज साहब की मुशावरत हुई, उन्होंने नाम लिख के भेज दिए सदर को, सदर ने दस्तखत किए और केयरटेकर वज़ीर आज़म आ गए. यहां पर क्या है कि डेट अनाउंस करेंगे सदर. वज़ीर आज़म की एडवाइस पे गई है हुकूमत, असेंबली खत्म हुई है, तो डेट का इख्तियार सदर को आइन दे रहा है. आइन इलेक्शन एक्ट के ऊपर है,
الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر کے بھی صدر کا اختیار نہیں ختم کیا جا سکتا. میرے تمام دوست جو یہ بنیادی بات نہیں سمجھ رہے، میں ان کو بار بار کہوں گا کہ ان دونوں کو ساتھ ملا کر پڑھیے، آپ کو پتہ چل جائے گا. میرے نزدیک میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی مجھے سب پتہ اور کسی اور کو نہیں پتہ، لیکن ملک کے بڑے قانون دان جو کہ ہمارے استاد بھی ہیں، میں نے خود بھی اس کے اوپر تحقیق کی، میں نے ان سے بھی مشاورت کی ہے. میرا نقطہ نظر یہ ہے کہ صدر مملکت کی پوزیشن یہاں مضبوط ہے. وہ آئین کے آرٹیکل 48(5) کے تحت ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ الیکشن کا ڈیٹ اناؤنس کریں. ہاں ان کے پاس کیا اختیار نہیں ہے کہ کیونکہ ڈیلیمیٹیشن شروع ہو چکی ہے، خلقہ بندیاں شروع ہو چکی ہیں اور ایک آئینی طریقے سے ہو رہی ہیں اور یہ آئینی ریکوائرمنٹ ہے. وہ یہ نہیں کر سکتے کہ نہیں حلقہ بندیوں کو چھوڑیں آپ فوراً الیکشن کروا دیں. نو، صدر یہ نہیں کر سکتے. صدر چیف الیکشن کمشنر کو بلائیں گے، ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ ہاں جی آپ حلقہ بندیاں کب تک کمپلیٹ کریں گے اور کیا ہو سکتا ہے. جو الیکشن کمیشن ڈیٹ کہے گا کہ جی اس تاریخ تک ہماری حلقہ بندیاں کمپلیٹ ہوگی، پھر آبجیکشنز آتے ہیں، ٹینٹیٹیو یہ ڈیٹ بنتی ہے، صدر ایک ڈیٹ دے سکتے ہیں. بس صدر یہ نہیں کہہ سکتے کہ حلقہ بندیاں چھوڑ دو اور میں ابھی 90 دن میں انتخابات کروانے. نو، ہی کانٹ ڈو دیٹ بیکاز حلقہ بندیاں ایک آئینی پروسیس ہے، وہ ہونا ہے. یہ میرے آج کی جو ڈیولپمنٹس تھی اس میں نے آپ کے سامنے صورتحال رکھ دی. امید ہے آپ کو یہ کچھ سمجھ بھی آئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا. آپ کی انکریجمنٹ کا دوبارہ کہوں گا بہت شکریہ. فیس بک پیج میں نے آپ سے شیئر کر دیا تھا، اس کے اوپر بھی ہم یہ ولاگز اپلوڈ ہوں گے، وہاں بھی آپ اسے دیکھ سکتے ہیں، اور یوٹیوب پہ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ.